छशगढर प्रथम पर्याय मतदान जारी कि आसन पनि चाहिँ भोट निर्वाचन मैदान मैदानले दुईश तेइसज प्रार्थी ठुलाबे भाग्य निर्धारण गरे चालिस लक्ष अठस्तरी हजार छासी जन भोटर तेबेरक अधिक अपडेट दाप्त आम सहित जयपुर प्रतिनिधि मनोज दास दासित जोडिन्छ

निश्चित भावना मन्दाकमी देखिनु प्रथम स्पष्ट गर्नुको चाहिँ छत्तीसगढ़ हौँ सबुठु गएर जदि कहाँ अधिक संवेदनशील जिला राज्य एवं कहिपार ए इज जगदलपुर बस्तर अञ्चल जो भोट प्रक्रिया ये चाहिँ प्रबल अंचल प्रवल अञ्चल हुँदै जुन कहाँ सुरक्षा व्यवस्थाको अधिकु अधिक कडाकडी गरिदि ग्रामाञ्चल कथा क्या ग्रामाञ्चल जो रहि जोतेसबु बुथ रहि ग्रामाञ्चल र जो जो जगह आज भोटिङ र व्यवस्था जो जोडि आज जो भोटर म अनि निज बहुमूल्य भोटको देवी समानको ସମୟ ସୀମା ରଖାଯାଇଛି ସକାଳ ସାତରୁ ଦିନ ତିନି ଏବଂ ଯଦି ସହରାଞ୍ଚଳ କଥା କହିବା ତାହେଲେ ସହରାଞ୍ଚଳରେ ସକାଳ ଆଠରୁ ସନ୍ଧ୍ୟା ପାଞ୍ଚଟା ହିଁ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି ଆଉ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଛୁ ଯେଉଁ ବାଲାଜୀ ବୁଥ୍ ରହିଛି ସେ ଅଞ୍ଚଳରେ ଅଛୁ ଆଉ ଖାସ୍ କରିକି ଯଦି କହିବା ଜଗଦଳପୁର ଅଞ୍ଚଳରେ ଯଦି କହିବା ପାଖାପାଖି ଅଠଚାଳିଶଟି ପୋଲିଙ୍ଗ୍ ବୁଥ୍ର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି ତା' ସହିତ ମହିଳାମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପିଙ୍କ୍ ବୁଥ୍ର ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି ଅନେକ ସ୍ଥାନରେ ଆଉ ଇଏ ହେଉଛି ପୁରା ବାଲାଜୀ ଯେଉଁ ୱାର୍ଡ଼ ରହିଛି ସେଠିକାର ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେଉଁ ଭୋଟରମାନେ ଅଛନ୍ତି ସକାଳ ଆଠରୁ ଯେତେବେଳେ ମତଦାନ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ଭୋଟରମାନେ ଏବେ ଲମ୍ବା ଲାଇନ୍ରେ ଯେଉଁ ଠିଆ ହୋଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଆଜି ଯଦି ପାଖାପାଖି କହିବା ଇଏ ପାଞ୍ଚ ଜିଲ୍ଲାର ସତାବନଟି ବୁଥକୁ सबुठी मतदान हौ जो कोडिएटी आसन दुई सौ जन प्रार्थीको आज भाग्य निर्धारण हो जनादन अहिले के प्रथीको मुणले कलस ढाउ प्रार्थी को आउ पाँच वर्ष ए गणतन्त्र भार सम्भाव्य ति बर्तन अपेक्षा उपेक्षा रहेछ बर्तन भोटरको माथि रियाक्सन नै चाहिँ केही बर्तमान जो भोटर म अहिलेसम्म बर्तन केमी उत्कण्डार सहित अहिले सर देखि आज त पेले पढाओका चुनाव हराए तो अभी देखिए यहाँ का माहौल कैसा है किस प्रकार का है किस प्रकार का मतलब किस टाइप से क्या यहाँ पर अरेंजमेंट कैसे हो रहा है और कितने बजे आप आके क्यू में है अभी मेरे को तो पंद्रह मिनट हुआ है अरेंजमेंट अच्छा है सब व्यवस्थित है अभी तक तो. सब ठीक ठाक है हाँ सर थीध क्या लग रहा है इस बार चुनाव का माहौल किस तरह है जो पहले जहाँ पर जो भी रूमर हो रहा है माओ एरिया है थोड़ा ज्यादा एक्टिविटी है तो यह जगदलपुर टाउन में ऐसा कुछ गतिविधि है क्या यह सब सुरक्ष है कोई गतिविधि नहीं है यहाँ पे बस वही पूछ रहा था सीनियर सिटीजनों के लिए अलग से व्यवस्था है कि नहीं है वो अभी तक जानकारी नहीं मिली है इसीलिए लाइन में लगे हुए हैं सीनियर सिटीजन के के लिए महिलाओ के लिए महिलाओं थोड़ा अलग से व्यवस्था होता हाँ तो अच्छा होता, हा, अच्छा होता। और किसी रिएक्शन भैया आपने वोट डाल दिया है तो कैसे व्यवस्था है अंदर का कैसा माहौल कैसा था जाके डालना तो और क्या कैसे व्यवस्था ठीक ठाक है सही सही तरह से वोटिंग हो रहा है ठीक है अच्छा रिएक्शन शुनि पारथ्यो बर्तन जो भोटर म अहिले लम्बाले त सहित कि भोटर जो भने अहिलेसम्म मतदान गरिक तो निहत भावर आशा इगतार भोटिङ रहिले पर्सेन्टेज पहचो आउँ केत जुन भोटर कथा कतेज बर्तन मतदान गरे ता बर्तन जिल्ला प्रशासन तरफ्र किसिम स्पष्टीकरण गरिदिनु बालाजी वार्ड कथा कि बार सौ रु अधिक भोटर आज ए मतदान गरे